सब्सक्राइब करके बेल आइकन पे जरूर क्लिक करें। जज़ाकल्लाह। हमने बड़े बड़े उलमा देखे हैं, अपने मशाइख को देखा है। मुफ्ती रशीद अहमद साहब रहमहुल्लाह की मैं अक्सर मिसाल देता हूँ। उनकी आधे घंटे की मजलिस होती थी। जब वो मजलिस में आके बैठते तो बसा औक़ात पूरी मजलिस में खामोश रहते। भाई एक टाइम दिया हुआ था उन्होंने अपने मुरीदों को आधे घंटे का कि इसमें मुलाकात के लिए आना चाहो तो आ सकते हो, और उलमा को तो वो उलमा और तलबा जाके बैठते थे उनके ऑफ़िस में। ऑफ़िस में बैठने से पहले एसी चला दिया जाता था और उसमें स्प्रे किया जाता था खुशबू का। खुशबू के वो बड़े आशिक थे, खुशबू के बग़ैर जहाँ खुशबू नहीं होती थी तो उनको वहाँ बदबू आती थी, ठीक है ना। बहुत महंगी खुशबुएँ इस्तेमाल करते थे। तो वो आधा घंटा उन्होंने तलबा को दिया हुआ था। तो आते नीचे आके बैठ जाते, बैठ के सबको एक नज़र देखते, थोड़ा सा मुस्कुराते, उसके बाद चुप, क्योंकि कोई बात जहन में नहीं आ रही करने की तो चुप बैठे। हम भी चुप, हम भी ये नहीं कि और भाई सुनाए खैरियत हज़रत आज सुबह नाश्ते में क्या खाया आपने। भाई करना चाहो तो कुछ भी बोलते रहो, और क्या खाया आपने नाश्ते में, और अम्मी ठीक हैं, और भाई क्या क्या वो हो गया, मंगनी वहाँ तय हो गई। ख़वातीन यही कर रही होती ना बातें, मैयत में भी बातें करती हैं। किसी की मैयत हो जाए ना, अब वहाँ भी पूछ रही होंगी बहन इस दुपट्टे की क्या कीमत है। रोते रोते पूछ रही होंगी हाय हाय मुन्ने के अब्बा दुनिया से चले गए, अल्लाह मग़फ़िरत फरमाए। बहन ये दुपट्टा कहाँ से लिया था तुमने? वो फिर रोते रोते हाय मुन्ने के अब्बा बहुत अच्छे थे, बोल्टन मार्केट से ख़रीदा था मैंने। तो फिर वो रोते रोते कहेंगे हाय हाय अल्लाह मग़फ़िरत करे इनके आपके मियाँ की, बहुत जवानी में चले गए। ज़रा सस्ता मिल जाता है बोल्टन मार्केट में, सही किया आपने, वहाँ से हैदरी से ले लेती तो करीब पड़ जाता ज़रा सा। तो इनकी बातें रुकती नहीं। हमारे हजरत आगे बैठते थे चुप, हम भी चुप और हजरत भी चुप, इसलिए कि कोई अहम बात आ ही नहीं रही। जब तक कोई अहम नहीं है तो पूछनी नहीं है। अब ये क्या कि आपने नाश्ते में क्या खाया, फलाना क्या खाया, या तो देखो कोई बैठा ही गपशप के लिए हो। दोस्त अहबाब की महफिल बाज़ दफ़ा होती ही गपशप के लिए, वो तो महफिल सजाई ही गपशप के लिए गए हैं ना, उसमें तो ठीक है। नॉर्मली इंसान जितना खामोश होगा अक्सर ये इसके ज़हीन होने की अलामत है कि ये मिचोर है, समझदार है। बिला वजह बोलते रहना बोलते रहना बोलते रहना, ये इसकी अलामत है कि आपकी अक्ल कामिल नहीं है। समझ रहे हैं कि नहीं समझ रहे हैं? तो हाँ, बाज़ दफ़ा इंसान को मोहब्बत के इजहार के लिए बोलना पड़ता है। जैसे बाज़ खामोश मिजाज लोग जब घर में जाते हैं तो इतने मिचोर हो चुके होते हैं, बीवी से भी बात नहीं कर रहे होते वो। अब वो ऑफिस से आए, क्योंकि ग्रेड बहुत 20वें ग्रेड के ऑफिसर हैं, तो वो ऑफिस में जैसा उनका रोब होता है चुप बैठे रहते हैं, तो घर आके भी चुप। हमारे एक जानने वाले थे, वो ऐसे ही करते थे। उनके बच्चे भी उनसे बेजार आ गए थे अपने अब्बा से, बेगम भी बेजार आ गई। वो ऑफिस से घर आते, ऑटोमेटिक उनका एक सिस्टम था ना रोबोट की तरह। इस वक्त साहब ऑफिस से घर आएंगे तो जैसे ही घर आएंगे दरवाज़ा पहले से खुला हुआ होना चाहिए। वो जाएंगे अपने ख़ास रूम में बैठेंगे, उनकी बेगम उनके लिए रोबोट की तरह चाय पेश कर देंगी। वो चाय पियेंगे, बात कुछ नहीं, सलाम दुआ भी नहीं करते थे वो। बेगम साहब चाय पेश करेंगी, चाय पियेंगे, आराम करेंगे थोड़ी देर, उसके बाद अपना जो भी वर्क है कोई फ़ोन पे बातचीत की, और फिर टाइम पे अपना सो गए, सुबह उठे चले गए। अच्छा, बच्चों के साथ आते ही बच्चों को थोड़ी सी जेब खर्ची दे दी, चुप, बातें बातें नहीं, चुप, जेब खर्ची पकड़ाई, निकल लिए। तो ये तकब्बुर है। इस खामोशी को कहीं आप ये ना समझे कि माशाल्लाह बहुत समझदार हैं। मुफ्ती साहब ने कहा था कि जो ज़हीन लोग होते हैं वो बातें नहीं करते, चुप रहते हैं। तो भाई जहाँ बोलने का मौका हो वहाँ बोलना चाहिए। अल्लाह मेरे वालिद साहब की मग़फ़िरत करे, हमें वालिद साहब के इंतकाल पे इतना अफसोस हुआ, घर की रौनक ख़त्म हो गई। क्योंकि जब वो आते थे बातचीत करते थे, लतीफ़े जो मैं अक्सर बयान में सुनाता हूँ वालिद साहब से सुने हुए हमने। तो घर में जब आप जाएँ तो बीवी बच्चों के साथ गपशप लगाएं। ये गपशप मोहब्बत के इजहार के लिए होती है, इसमें कोई वजह नहीं होती। वैसे जब बातचीत करें ना तो ऑफिस में रिजर्व रहा करें, बिला वजह बातचीत चुप करके बैठो भाई, यहाँ काम की बात है तो करो, नहीं तो पतली गली से निकलो। अब जैसे मुझसे भी कोई मिलने के लिए आए, कोई काम की बात है, तो मुझे भी मैं कहता हूँ भाई उस काम की बात को फोकस करो, ईरान तुरान ना जाओ। फ़ोन मैंने रिसीव कर लिया किसी का, वो ईरान तुरान शुरू कर देते हैं। भाई जो आपका मसला है
اسے آپ پوچھیں. اگر پھر بھی وہ ادھر ادھر طول دیتا ہے تو میں لائن کاٹ دیتا ہوں کہ ہم اب گپ شپ کے لیے آپ سے ہم نے بات نہیں کی ہے. گپ شپ کیا ہے تو پھر دوستی ہے, تو پھر چلو وہ ہائی وے پہ چلتے ہیں, وہاں بیٹھ کے وہ بنوائیں گے انشاءاللہ, اور پھر گپیں بھی لگائیں گے. سمجھ رہے ہیں نا؟ تو اس میں بعض لوگوں کی عادت ہوتی ہے وہ فری ہو جاتے ہیں. اور میں نے یہ چیز بھی نوٹ کی ہے, بہت معذرت, کہ خواتین کے جب فون آتے ہیں تو وہ بات کو طول دیتی ہیں, ٹو دا پوائنٹ بات نہیں کرتی, بہت لمبی. مرد کا جب فون آتا ہے تو وہ مختصر بات کرتے ہیں. وجہ اس کی یہی ہے کہ خواتین کو بات سمیٹنا نہیں آتی ہے, سوائے ان خواتین کے جو میرا بیان سن رہی ہیں, کیونکہ پھر نیگیٹو کمنٹس بہت آتے ہیں, تو ان خواتین کے علاوہ کی بات طول دیتی ہیں. قرآن میں آتا ہے نا, وَمَن يُنَشَّأُ فِي الْحِلْيَةِ وَهُوَ فِي الْخِصَامِ غَيْرُ مُبِينٍ. عورت کے بارے میں اللہ نے فرمایا وہ خصام میں غیر مبین ہوتی ہے, اپنی بات کو مدلل انداز میں نہیں پیش کرتی, جذبات سے زیادہ متاثر کرتی ہیں, جذبات زیادہ غالب آ جاتے ہیں, ٹو دا پوائنٹ بات کم ہوتی ہے. تو اس میں خوب اچھی طرح سے سمجھیں. کیا کہہ رہا تھا یار میں, کہاں سے کہاں بات چلی گئی, وہ واقعہ سنا رہا تھا. تو وہ صاحب جب گھر میں آتے ہیں چپ روبوٹ بن کے نا, وہ چائے پئیں گے, سو جائیں گے, رات کو کھانا آ جائے گا ان کے سامنے رکھا جائے گا بالکل ٹائم پہ, کھانا آیا, کھایا, تھوڑا چہل قدمی کی اکیلے, پھر سو گئے, پھر صبح اٹھے. ایسے ان کی روٹین. میں جب ان کا کبھی ذہن میں تصور آتا ہے تو میں اپنے والد صاحب کا آتا ہے, میں نے کہا یار وہ کتنے, جب انسان کمپیئر کرتا ہے نا, جب تک کوئی آپ کے سامنے اپوزٹ مثال نہیں ہوتی تو پھر اپنوں کی قدر کہتا ہے یار کیسے زبردست آتے ہیں. حالانکہ ان کی بڑی عزت تھی محلے میں, بہت ہر جگہ عزت ہوتی تھی ان کی, لیکن گھر میں آ کے بالکل بچوں میں گھل مل جایا کرتے تھے, لطیفے بھی سناتے تھے, غصہ بھی ہوتے تھے, ہنسی مذاق کی باتیں بھی کر لیتے تھے. تو یہ خاموشی کا مطلب ہرگز نہیں ہے. تو یہ جو بات چیت کی جاتی ہے, بعض دفعہ بات چیت کی وجہ اظہار محبت ہے. میں جب کوئی ملنے کے لیے آتا ہے, میں دیکھتا ہوں کہ اس پہ روب بہت ہے, وہ بات نہیں کر پا رہا مجھ سے, پھر میں اس سے ایران توران خود ہی شروع کر دیتا ہوں تاکہ اس کا روب تھوڑا. پھر میں پوچھتا ہوں کیا نام ہے آپ کا, کہاں سے آئے ہیں, شادیاں وادیاں کتنی کی ہیں, ایسے ہی, حالانکہ اس کا اس شادی سے کوئی تعلق نہیں ہوتا, ٹھیک ہے نا, ایک ہی کی ہے. میں نے کہا چلو اللہ دوسری کی توفیق دے. کہہ رہا نہیں بھائی میں تو ایک ہی, میں چلو ایک ہی پر اللہ اسی کو نبھانے کی. ایسے وہ فریق. یہ جو بات چیت کی جا رہی ہے دیکھنے میں تو فضول لگ رہی ہے, مگر اس بات چیت کا مقصد ہوتا ہے اس کو تھوڑا سا مانوس کرنا, تاکہ وہ جو میٹر لے کر آیا ہے وہ کھل کے اظہار خیال کر سکے. تو آپ میں سے کوئی آئے اور میں ایران توران شروع کر دوں تو آپ کہیں گے ادھر تو مفتی صاحب کہہ رہے تھے ایران توران نہیں کیا, اور ٹو دا پوائنٹ بات, تو وہ ٹو دا پوائنٹ ہی ہوتی ہے, لیکن اس کا کوئی مقصد ہوتا ہے. تو اگر کسی سے محبت کا اظہار کرنا ہے, دوستوں کی محفل ہے, یا گھر میں بیگم کے ساتھ, تو آپ کو بات چیت وہ فضول ہی بھی کر لیں. بیگم کیا پکایا تھا آج, امی کے یہاں گئی تھی, کیا پکا ہوا تھا تم آج امی کے یہاں سے ہو کر آئی ہو, بھنڈی, اچھا ہمارے یہاں تو گوشت پکتا ہے, ادھر بھنڈی کھائی ماشاء اللہ, چلو تمہیں احساس تو ہوگا نا. یعنی یہ والی باتیں نہ کریں, مقصد یہ ہے, اس سے پھر لڑائی ہو جائے گی نا. تو ایسے ہی ایران توران اور کیا ہو رہا ہے, تو وہ کرنا ضروری ہے, سمجھ رہے ہیں. زمانہ